आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से इस्तिफादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन, नादिर शाह दुर्रानी ने जब हिंदुस्तान पर हमला किया और अपनी हुकूमत कायम की तो उसका एक शिया वजीर था जिसका नाम मिर्ज़ा मेहदी मुंशी अस्तर आबादी था। जब नादिर शाह की हुकूमत को इस्तेहकाम हासिल हो गया तो उस वजीर ने कहा कि बादशाह सलामत, मैं हज़रत अली अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत के लिए नजफ़ अशरफ जाना चाहता हूँ। नादिर शाह ने उससे कहा कि तुम शिया लोग भी अजीब हो कि एक मुर्दे की ज़ियारत को जाते हो, वहाँ जाकर तुम क्या पाओगे? मिर्ज़ा मेहदी ने कहा, बादशाह सलामत, मेरे मौला इस कदर अजीम हस्ती हैं कि आज भी उनकी बारगाह में कोई नजिस चीज नहीं जा सकती। मेहदी ने यह फिक्रा कुछ इस अंदाज से कहा कि नादिर शाह का दिमाग खराब हो गया। उसने मेहदी अस्तर आबादी से कहा, अच्छा ये बात है तो फिर मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा और साथ नजिस चीजें भी लेकर जाऊंगा। फिर नादिर शाह ने नजफ़ अशरफ कूच करने से पहले हुक्म दिया कि शराब और एक कुत्ता भी साथ ले लिया जाए। इस तरह ये शाही काफिला नजफ़ अशरफ की तरफ चल पड़ा। नाजरीन, जब ये शाही काफिला नजफ़ अशरफ पहुंचा और हुदूद हरम में दाखिल होने लगा तो कुत्ता आगे बढ़ने से रुक गया। सिपाही उसकी जंजीर को पूरी कुव्वत से आगे की तरफ खींचते और वो कुत्ता पीछे की तरफ जोर लगाता। आखिर कुत्ते की जंजीर टूटी और कुत्ता एक तरफ भाग गया। नादिर शाह ने कहा, यह तो ठीक हो गया, लेकिन शराब तो अंदर आ गई है। मिर्जा मेहदी ने सिपाहियों से कहा, शराब के बर्तन खोलो। अब जो बर्तन खोले गए तो मालूम हुआ कि सारी शराब सिरका बन चुकी थी। ये देख के नादिर शाह बड़ा जज्बाती हुआ और कहने लगा, मौला, यकीनन आपकी बारगाह इस लायक नहीं कि यहाँ पर कुत्ते आए। फिर उसने अपने आदमियों से कहा कि मेरे हाथों और गले में जंजीर बांधकर मुझे कुत्ते की तरह लेकर मेरे मौला की बारगाह में चलो। नाजरीन, नादिर शाह बहुत सख्त तबीयत बादशाह था और उसकी तबीयत में उतार चढ़ाव भी बहुत था। लिहाजा किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि वो बादशाह के गले में जंजीर डालकर उसे कुत्ते की तरह घसीटता हुआ मौला की बारगाह में लेकर चले। इतने में गैब से एक हाथ नमूदार हुआ और उसने नादिर शाह के हाथों में जंजीर बांधी। फिर खींचता हुआ नादिर शाह को मौला की कब्र तक लेकर आया। नादिर शाह ने अपने सर से ताज उतारा और मौला की तुरबत अक़दस पर रख दिया और गिड़गिड़ा कर फरियाद करने लगा कि आप ही मेरे मौला और आप ही मेरे आका हैं। मैं आपका गुलाम हूँ। मैं इसी का सजावार हूँ कि आपकी बारगाह में कुत्ते की तरह हाजिर हूँ। नाजरीन, नादिर शाह के वजीर मिर्जा मेहदी ने जब देखा कि अब मामला दुरुस्त है तो वो नादिर शाह को नजफ से लेकर करबला आया और सबसे पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तुरबत अक़दस की ज़ियारत करवाई। फिर नादिर शाह को एक एक चीज़ समझाने लगा कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तुरबत है, ये हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की तुरबत है, ये शुहदाए करबला की कुबूर है, ये हबीब इब्न मज़ाहिर है। इन सब की ज़ियारत करवाने के बाद वो नादिर शाह को जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम की तुरबत अक़दस पर लेकर हाजिर हुआ। नादिर शाह ने पूछा, ये किसकी कब्र है? मेहदी ने कहा, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की कब्र है। नादिर शाह का बादशाही दिमाग था। उसने मेहदी से सवाल किया कि अगर ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई होते तो उनकी कब्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ होनी चाहिए थी, जिस तरह के उनके बेटे और उनके असहाब की कब्रें उनके करीब हैं। लिहाजा ये दुरुस्त नहीं है कि ये उनके भाई हैं। मेहदी ने लाख समझाना चाहा कि जहां हजरत अब्बास अलमदार शहीद हुए उनकी कब्र वहीं बनाई गई, नीज उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी लाश खयाम में ना ले जाई जाए वगैरह वगैरह, इसलिए वो दूर दफन हुए। लेकिन नादिर शाह की समझ में ना आया। इसी कश्मकश के दौरान हरम हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम में अचानक शोर गिरिया बुलंद हुआ। पूछा, क्या बात है?
مہدی نے کہا کہ یہاں اکثر مصیبت زدہ آتے رہتے ہیں، کسی پر کوئی آفت آئی ہوگی اور وہ فریاد لے کر آیا ہوگا۔ کہا دیکھو کون ہے۔ سپاہی گئے اور ایک جوان لڑکے کو پکڑ کے لے آئے۔ نادر شاہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ لڑکا کہنے لگا ہم لوگ کربلا کے پاس ایک گاؤں کے رہنے والے ہیں۔ ہمارے ہاں یہ رسم ہے کہ جب شادی ہوتی ہے تو دلہا دلہن کو اپنے گھر لے کر نہیں جاتا، رخصت کروا کے سب سے پہلے جناب عباس علیہ السلام کی بارگاہ میں آتا ہے۔ یہاں ہم ایک دوسرے سے وفاداری کا عہد و پیمان کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے گھر جاتے ہیں۔ میری بھی شادی ہوئی تھی اور گاؤں کی رسم کے مطابق میں اپنی بیوی کو اس کے گھر سے لے کے کربلا آ رہا تھا کہ راستے میں ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا۔ سارا مال و اسباب تو لوٹا سو لوٹا، لیکن میری بیوی کو بھی اٹھا کے لے گئے۔ میرے پاس اس در کے سوا اور کوئی در نہیں، اس لیے فریاد لے کر یہاں آیا ہوں۔ ناظرین، نادر شاہ نے اسے کہا ہمیں بتا یہ کہاں کا واقعہ ہے، کل تک تیری بیوی تجھے مل جائے گی۔ لڑکا بھی پکا محب اہل بیت تھا، کہنے لگا مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی نے کہا ذرا تمیز سے بات کرو، یہ شہنشاہ معظم ہے۔ لڑکا بولا کیا میرے مولا سے زیادہ طاقت اس کے پاس ہے؟ یہ جملہ نادر شاہ نے سن لیا اور کہا ٹھیک ہے تو جا، اور اگر کل تک تو اپنی بیوی کو لے کے یہاں نہ آیا تو تیری خیر نہیں۔ یہ کہا اور نادر شاہ حرم سے باہر نکل آیا۔ لڑکے پر پہلے ایک مصیبت تھی کہ مال و اسباب لٹا اور بیوی اغوا ہو گئی تھی، اب دوسری مصیبت یہ ہوئی کہ جان کے لالے پڑ گئے۔ اس نے خود کو حضرت عباس علیہ السلام کی قبر مطہر پر گرا لیا اور گڑ گڑا کر شدت سے گریہ کیا اور جناب عباس سے فریاد کی۔ اتنے میں حرم میں پھر شور اٹھا۔ نادر شاہ نے کہا پتہ کرو اب کیا ہوا ہے۔ سپاہی اندر گئے اور واپس آ کر بتایا کہ اس کی بیوی آ گئی ہے اور وہ لڑکا اس کا ہاتھ پکڑے حضرت عباس کی قبر کا طواف کر رہا ہے اور شکریہ ادا کر رہا ہے۔ نادر شاہ نے کہا جاؤ اور انہیں بلا کر لاؤ۔ جب یہ دونوں میاں بیوی آئے تو نادر شاہ نے اس کی بیوی سے پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا واقعہ ہوا؟ اس نے بتایا کہ جب ڈاکوؤں نے حملہ کر کے مال و اسباب لوٹ لیا اور مجھے بھی لے کے چلے تو میں نے کربلا کی طرف رخ کر کے فریاد کی کہ اے بی بی سکینہ میری مدد کرو، اے باب الحوائج میری مدد کرو۔ پھر میں نے مایوس ہو کر اس طرح فریاد کی اے زینب کے بھائی میری عزت تمہارے حوالے ہے۔ جیسے ہی میں نے یہ جملہ کہا ایک سوار نمودار ہوا اور سارے دشمنوں کو تہتیک کر دیا۔ پھر اچانک میں کیا دیکھتی ہوں کہ کربلا میں حضرت عباس علیہ السلام کی تربت کے پاس اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہوں۔ یہ سنا تو نادر شاہ سخت نادم ہوا اور جناب عباس علیہ السلام سے معافی کا خواستگار ہوا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد سے نادر شاہ نے اپنے نام کے ساتھ قلب علی لکھنا شروع کر دیا تھا۔ اس کی مہر میں بھی یہی جملہ تھا، قلب آستان علی نادر شاہ کلی۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ویڈیوز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے رہا کیجئے تاکہ علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کے نشر کرنے کا ثواب آپ کو بھی حاصل ہوتا رہے۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔